बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द बीनर सलीम शो। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि जमहूरियत के गोरकन कौन बनेंगे। हम इस वीडियो के अंदर ये भी आपको किस्सा बताने वाले हैं कि शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को बाईपास कर दिया, और हम आपको इस वीडियो के अंदर ये भी बताने वाले हैं कि नवाज शरीफ शहबाज शरीफ से नाराज हैं। आखिर क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो अगले चंद मिनट इस वीडियो को आपने पूरा देखना है, गौर से देखना है, तहम्मुल से देखना है, चीजों को समझकर एब्जॉर्ब करना है, तो आपको मजा आ जाएगा इस वीडियो का। सबसे पहले तो यहां से शुरू करते हैं कि अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो वजीर आजम निगरां जो है वो बन गए, और ये जो हतमी नतीजा आया उनके निगरां वजीर आजम बनने का, ये हतमी नतीजा आते ही सबसे पहले जो आवाज उठाई वो अख्तर मेंगल साहब ने उठाई। यानी कि अख्तर मेंगल साहब ने अनवारुल हक काकड़ साहब को डिस्प्यूटेड करार दिया। डिस्प्यूटेड इसलिए क्योंकि अख्तर मेंगल साहब ने ये लिख के भी नवाज शरीफ साहब को दिया, और उनका ये मानना है कि जो अनवारुल हक काकड़ साहब हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं, और ये जो नाम है ये किसी सियासतदान की तरफ से नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आया है। तो अख्तर मेंगल साहब ने सिर्फ इसी पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि अख्तर मेंगल साहब ने कहा है कि भाई जो अनवारुल हक काकड़ साहब है ना वो जमहूरियत के गोरकन साबित होंगे, आप देख लीजिएगा। अब ये इतना बड़ा इल्जाम है जो अख्तर मेंगल साहब अनवारुल हक काकड़ साहब पर लगा रहे हैं, कंसिडरिंग दैट कि ही इज अ वेरी डिसेंट, वेरी रीजनेबल मैन। मैं आपको पिछली वीडियोस में पहले ही बता चुकी हूँ कि मैं उनको पिछले कुछ सालों से जानती हूँ, एंड पॉलिटिकली ही इज वेरी अपराइट, और कोई बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किस्म के अमीरों कबीर किस्म के आदमी भी नहीं है, लेकिन वेल कनेक्टेड हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि ऑफ कोर्स वो नून लीग का भी एक हिस्सा रहे हैं, और वो सनाउल्लाह ज़हरी वाली वो जो नून लीग की एक अलायंस थी गवर्नमेंट की, उसका ये हिस्सा रहे हैं। उसके बाद ऑफ कोर्स बाप है, एंड नॉट टू फॉरगेट वो काफ लीग की टिकट पर भी अपना इलेक्शन लड़ चुके हैं। सो कंसिडरिंग ऑल दीज थिंग्स अबाउट अनवारुल हक काकड़ साहब, उनको डिस्प्यूटेड जो है वो डिक्लेयर किया गया, और जो पहली आवाज उठाई है वो अख्तर मेंगल साहब ने उठाई है। एएनपी को भी, अवामी नेशनल पार्टी को भी अनवारुल हक काकड़ साहब से प्रॉब्लम है, लेकिन उन्होंने अभी तक इस प्रॉब्लम को चिट्ठी में लिख करके किसी को बताया नहीं है। लेकिन असल में फिर बड़ा सवाल होता है कि जी जो अनवारुल हक काकड़ साहब हैं वो वजीर आजम कैसे बन गए। मुद्दा, सबसे पहले मैं आपको आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि मुद्दा ये नहीं है कि निगरां वजीर आजम कौन बना, क्योंकि वैसे टेक्निकली और अगर हम आईनी तौर पर देखें तो जो निगरां वजीर आजम है वो कोई बहुत बड़ी पोस्ट नहीं होती, क्योंकि निगरां वजीर आजम के पास इख्तियार कोई नहीं होते। निगरां वजीर आजम जो हैं उनका काम सिर्फ और सिर्फ निगरानी करने का होता है। लेकिन यहां पर जो कहानी मैं आपको बताने जा रही हूं जो कि हकीकत पर मबनी है, अ ट्रू स्टोरी, इसके अंदर मुद्दा है बाईपास करने का। इसमें मुद्दा है कि किसने किसको और क्यों बाईपास किया। साथ ही साथ एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि निगरानों की कोई पावर नहीं होती। वो अलग बात है कि निगरान बनने के बाद, चाहे वो वफाक में बने, चाहे वो सूबे में बने, जो भी बने, उनके रंग रूप बदल जाएं, उनके तौर तरीके बदल जाएं, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी, दैट्स अ सेपरेट स्टोरी, उसके ऊपर मैं बहस नहीं कर रही, राइट। बट निगरान बनना कोई बहुत बड़ी कोई बात नहीं होती। मतलब नॉर्मली ये कहा ही जाता है कि भाई ऑब्लाइज करना होता है किसी ऐसे अनडिस्प्यूटेड बंदे को लगा करके, ताकि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस का तासुर जाए। अब जी आ जाए उस स्टोरी की तरफ। स्टोरी क्या है? स्टोरी ये है कि शहबाज शरीफ साहब और राजा रियाज साहब मिले। पहले दिन मिले, शहबाज शरीफ साहब ने अपने जो भी नाम थे वो राजा रियाज साहब से शेयर किए। जो राजा रियाज साहब के पास 3 नाम थे जो जाहिर सी बात है उनको दिए गए थे, वो उन 3 नामों में जो पहला नाम था वो अनवारुल हक काकड़ साहब का था। शहबाज शरीफ साहब ने जब पहली मुलाकात राजा रियाज साहब से की तो उन्होंने कहा कि राजा जी मैं आपको बात करके बताता हूं। उसके बाद बात करके बताने से मतलब है कि मैं मुशावरत करके बताता हूं। तो पहली मुलाकात के अंदर नतीजा नहीं निकला, अनाउंसमेंट नहीं हुई थी निगरां वजीर आजम की। उसके बाद इसी दौरान शहबाज शरीफ साहब के इशाइये चल रहे थे, शहबाज शरीफ साहब की अपने इत्तेहादियों के साथ मुलाकातें भी चल रही थी, और पीडीएम की साथ साथ मुलाकातें भी चल रही थी। साथ में पैरेलल नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी, इन दोनों ने जिस शख्स का नाम फाइनल किया वो नेशनल पार्टी के डॉक्टर मालिक थे। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना। ऑलरेडी ये पहले अनाउंस हो चुका था, ये नून लीग की भी राय थी और पीपल्स पार्टी की भी राय थी कि जो निगरां वजीर आजम है वो एक ऐसे सूबे से होना चाहिए जिसको ज्यादा सियासत के अंदर जो है बहुत ज्यादा लाइमलाइट में नहीं रखा जाता। यानी कि यहाँ पंजाब की सियासत के बारे में बात की जाती है कि जी पंजाब की सियासत में 4 चांद होते हैं। जो पंजाब जिसका है
वजारत उज़्मा भी उसकी है। फिर उसके बाद कोई सिंध विंध की सियासत की बात हो जाती है, फिर खैबर पख्तूनख्वा की हो जाती है, एंड पे बलूचिस्तान का नाम आता है, राइट। ये बात पहले से डिसाइडेड थी कि जो निगरां वजीर आजम है वो किसी ऐसे सूबे से ही होगा, लेकिन वो अनवारुल हक काकड़ साहब होंगे ये बात डिसाइडेड नहीं थी। एटलीस्ट नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के बीच में नहीं थी। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी दोनों ने एक नाम पे अपना लॉक कर लिया था और अपना कंसेंसस डेवलप कर लिया था, और वो एक नाम नेशनल पार्टी के डॉक्टर मालिक साहब का था। यह नाम दूसरी मुलाकात के अंदर शहबाज शरीफ साहब लेकर के गए राजा रियाज के पास, या जब उनकी मुलाकात हुई बेसिकली, तो दूसरी मुलाकात के अंदर फिर राजा जी ने क्या कि मैनू थोड़ा टाइम देवो, मैं तानू सोच के दसना। लेकिन राजा जी का पहला नाम जो उनको दिया गया था वो अनवारुल हक काकड़ ही था। जब उसके बाद तीसरी मुलाकात हुई तो फिर तीसरी मुलाकात के अंदर राजा जी ने उनको कन्वे कर दिया कि नहीं जी, ए अनवारुल हक काकड़ ही होसा, वरना कोई ना होसा, ठीक है। तो शहबाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर एग्री कर लिया। लेकिन तीसरी मुलाकात के बीच में और बहुत कुछ हुआ। शहबाज शरीफ एंड राजा रियाज साहब की तीसरी मुलाकात के बीच में शहबाज शरीफ साहब एंड ऑफ कोर्स पीपल्स पार्टी, शहबाज शरीफ साहब एंड द इत्तेहादी, इन सब की आपस में मुलाकात हुई। और उस टाइम पर जो पीपल्स पार्टी थी जो कि इत्तेहादी थी उस हुकूमत में, उन्होंने ये बोला कि भाई शहबाज शरीफ साहब आप वजीर आजम हैं, यह आपका और ऑपोजिशन लीडर का इस्तेहकाक है, हम आपको फ्री हैंड देते हैं, आप जिसका भी नाम सेलेक्ट करना चाहते हैं आप सेलेक्ट कीजिए, हमारी तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगी। वो नाम ठीक होगा गलत होगा, जमहूरियत के वो गोरकन साबित होंगे या जमहूरियत का ताज उनके सर पे सजेगा, ये वक्त बताएगा। आपकी डिसीजन ठीक होगी गलत होगी वो बाद में देखेंगे, वो आपके ऊपर बल्ली है। लेकिन आपको हम फुल राइट और अथॉरिटी देते हैं कि आपने जिसको सेलेक्ट करना आप करें। बस शहबाज शरीफ साहब को ये कहना था, शहबाज शरीफ साहब तो चौड़े ही हो गए। उनको लगा कि ठीक है पीपल्स पार्टी ने ये बोल दिया, उनके इत्तेहादियों ने ये बोल दिया, तो इसका मतलब है नवाज शरीफ ने ये बोल दिया। उन्होंने नवाज शरीफ को बाईपास करके अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम लिया, क्योंकि अनवारुल हक काकड़ साहब का जो नाम था बहुत तगड़े लोगों की तरफ से आया था। और वो राजा रियाज साहब ऑपोजिशन लीडर, भाई इस टाइम के ऊपर इनसे ज्यादा तगड़ा कौन होगा। अगर राजा जी ना मानते और अगर राजा जी का नाम ना माना जाता तो बताएं आप निगरां वजीर आजम बनता? नहीं बनता ना। फिर कमेटी बनती और फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन जो है वो ये नाम अनाउंस करता, तो वहां तक तो बात ही नहीं जाने देनी थी। और वो इलेक्शन कमीशन जिसके बारे में बात होती रहती है कि जी इस मुल्क के अंदर इंतखाबात इलेक्शन कमीशन ने कराने हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को पूछा, हाँ जी दसो जी इलेक्शन कमीशन साहब कब इलेक्शन कराने हैं, तो इलेक्शन कमीशन ने कहा हमें कोई आइडिया नहीं है, हमें नहीं पता कब इलेक्शन कराने हैं। समझ गए आप बात सारी? अच्छा, अब ये बात होगी। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब ने इस दौरान अपनी जो अलविदाई मुलाकातें की, उनके अंदर उन्होंने कुछ जर्नलिस्टों से भी मुलाकातें की। कुछ क्या, उन्होंने मैक्सिमम जर्नलिस्टों से मुलाकातें की। देखें, अब ये जो हुकूमत थी ना, इनको कोई सेंस नहीं थी। ये जो शहबाज सरकार है, मरियम औरंगजेब हो गई, और ये जो जितनी भी पूरी कैबिनेट है, मरियम औरंगजेब का मैं इसलिए नाम ले रही हूँ क्योंकि ऑफ कोर्स वो जो है मीडिया को देखती हैं और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, और बड़ी पावरफुल पोस्ट होती है। तमाम चैनल्स के इश्तिहारात उनके पास होते हैं, पूरे चैनल्स का कब्जा उनके पास होता है। जिसका दिल करे इश्तिहार रोक दे, जिसका दिल करे चला दें, जो बात पसंद ना आए ठीक है, जिसकी बात पसंद आ जाए अच्छी बात है, उसको ज़्यादा इश्तिहार दे दो, अच्छे रेट पे इश्तिहार दे दो। जिसको बात ना पसंद आए उसकी फाइल उठा करके साइड पे आप कर दें, जी सॉरी हम गवर्नमेंट ऐड नहीं दे सकती आपको, यू नो। तो इसलिए मैंने मरियम औरंगजेब साहिबा का नाम लिया। वैसे तो खैर वो काफ़ी काबिल और काफ़ी मेहनती हैं, लेकिन जब ये सेंस आती है ना, इनके अंदर बिल्कुल सेंस नहीं है। जब शहबाज शरीफ साहब पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने जो इस्लामाबाद में खाना किया, और उस खाने के अंदर मुझे भी इन्विटेशन आया था और मुझे कहा गया कि अच्छा जाना है, और मैं ये देखना चाहती थी कि अच्छा जी शहबाज शरीफ साहब अब इमरानी दौर के बाद ये कैसे रहते हैं। और मैं चली गई उस खाने पे। उस खाने में मैंने जमहूरी सहाफ़ियों से ज़्यादा, नज़रियाती सहाफ़ियों से ज़्यादा वो तमाम सहाफ़ी देखे जो कि यूथियास थे। ठीक है, हम सबको पता है वो कौन थे। मैंने वो तमाम सहाफ़ी देखे जो कि प्रो इमरान थे, जो कि प्रो पीटीआई थे। और विद इन द पार्टी, मैं आपको ये बता रही हूँ, नून लीग के अंदर ही उसी खाने के ऊपर बड़े बड़े नाम हैरान परेशान होकर के एक दूसरे से पूछ रहे थे। और कुछ हम जैसे मीडिया के लोगों से, यानी मुझसे भी पूछ रहे थे कि भाई इसको किसने बुला दिया, ये तो वो आदमी है जो जेल में आया था और मुझे हंस करके कह के लगा करके मेरे जेल से गुजर के गया था कि देखिया कितने तानू सुटिया है। मैंने कहा भाई आप मरियम औरंगजेब साहिबा से पूछें, आप शहबाज शरीफ साहब से पूछे जिन्होंने इनको बुलाया, हमसे क्या पूछ रहे हैं। हमारे लिए तो वो कॉलीग हैं जो कि उस तरफ के हैं। ठीक है, मतलब शाहिद मसूद हो उसके अंदर मतलब मैं क्या नाम लूँ, समी इब्राहिम हो उसके अंदर, वो तमाम पूरे के पूरे एयर वाई, और एयर वाई के ऐसे सहाफ़ी
جو کہ ظاہری سی بات ہے ابھی کسی اور چینل میں چلے گئے ہیں، اور ایئر وائی کے وہ صحافی وہ معافیا مانگ رہے تھے شہباز شریف صاحب سے کہ سوری سر، ہم اپنے چینل کی طرف سے آپ سے معافی مانگتے ہیں. 92 کے وہ اینکرز معافی مانگ رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب آئی ایم ریئلی سوری، ہمارے چینل کی پالیسی رہی ہے، اب ہماری پالیسی بالکل ٹھیک ہو جائے گی. مطلب ان لوگوں کو اس حکومت نے پریفر کیا. آپ نے ایک اگر اور چیز بھی دیکھنی ہے نا، خیر بات کہیں اور چلی جائے گی، لیکن اگر آپ لوگوں نے ان کی سینس دیکھنی ہے نا کہ ان کی میڈیا کی سینس کیا ہے، ان کی سینس نظریے کی کیا ہے، تو یہ جو حکومت ابھی گئی ہے نا شہباز سرکار، آپ اس میں ان کی سینس دیکھیں. جب ووٹ کو عزت دو کا نعرہ تھا تو کون سے صحافی تھے جنہوں نے ان کی جنگ لڑی؟ میں ان کے نام بھی آپ کو دے دیتی ہوں. اور جب یہ حکومت میں آئے ہیں تو کن کن صحافیوں کو ان لوگوں نے، ایک چھوٹی سی چیز کری، کن کن صحافیوں کو انہوں نے انٹرویو دیے ہیں، کن کن صحافیوں کو انہوں نے اوبلائج کیا ہے، کن کن صحافیوں کو انہوں نے اپنے ساتھ رکھا ہے، کن کن صحافیوں کو انہوں نے ان کا خیال کیا ہے، ان کی جابز کرائی ہیں، ان کو ہیلپ آؤٹ کیا ہے. ان میں سے کوئی بھی نظریاتی نہیں تھے. وہ سارے کے سارے یوتھیاز تھے جن کو انہوں نے اپنی طرف کیا، اور یہ سمجھتے تھے کہ یوتھیاز کو ہم اوبلائج کر کے اپنی طرف کر کے ہماری بلے بلے ہو جائے گی. اس چکر میں جیسے یہ کہتے ہیں نا، نعرہ لگاتے ہیں ہم نے سیاست نہیں ریاست بچانی ہے، ریاست بھی یہ نہیں بچا سکے ہیں، سیاست بھی نہیں ان کی بچی ہے. سیاست تو ان کی بالکل نہیں بچی ہے، بالکل نہیں بچی ہے سیاست. میں ڈنکے کی چوٹ پر کہتی ہوں کہ ان کی سیاست بالکل نہیں بچی ہے. ان کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. الیکشن کراؤ تو صحیح، لگ پتا جائے گا. بس فرشتوں نے آ کے ووٹ ڈالنا ہے، لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالنا. پیٹرول کی آگ دیکھی آپ نے کہاں تک پہنچی ہے. عمران خان کو جیل میں ڈال کر کے بھی یہ الیکشنز کی طرف نہیں جا رہے. شہباز شریف نے نواز شریف کو بائی پاس کر کے بھی کچھ نہیں کیا. خیر اینیویز بات پھر بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے. سمندر کو اگر میں کوزے میں بند کروں تو وہ یہ تھا کہ بھئی نواز شریف صاحب ناراض ہو گئے، اور وہ اس لیے ناراض ہو گئے کیونکہ شہباز شریف صاحب جو ہے انہوں نے کچھ صحافیوں سے اگین الوداعی ملاقاتیں کی، بڑے فوٹو سیشن کیا ہے، بڑے کچھ لوگوں کے ساتھ ناشتہ کیا، کچھ لوگ کے ساتھ لنچ ٹائپ آپ کو پتہ کیا، پھر فوٹو سیشنز ہوئے سب کے. وہاں پر انہوں نے یو ٹرن لیا. یو ٹرن لینے سے پہلے کٹ ٹو، آپ کو وہ تقریب یاد ہے جس میں شہباز شریف صاحب نے کھڑے ہو کر کے بولا تھا کہ مجھے تانا ملتا ہے ہمیشہ کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوں. میں اسٹیبلشمنٹ کا بندہ نہیں ہوں، کیونکہ نواز شریف نے بھی جیل کاٹی، میں نے بھی جیل کاٹی. نواز شریف کو بھی جلا وطنی کا سامنا کرنا پڑا، مجھے بھی جلا وطنی کا سامنا کرنا پڑا. نواز شریف کو بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا سامنا کرنا پڑا، مجھے بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا سامنا کرنا پڑا. تو جب ہماری سزائیں، ہماری دشمنی، ہر چیز اکٹھی تھی تو یہ کیسے ہو گیا کہ جی میں اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوں، میرے اوپر مجھے یہ تانا مارا جاتا ہے اور نواز شریف کو یہ تانا نہیں مارا جاتا؟ رائٹ، یاد ہے نا آپ کو یہ بات. کٹ ٹو جو صحافیوں کے ساتھ ابھی 1-2 دن پہلے جنہوں نے ملاقاتیں کی، وہاں پر ان سب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے فخر محسوس ہوتا ہے کہ میں 30 سالوں سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوں. جی ہاں، انہوں نے یہ بات کی اور صحافیوں کے سامنے کی، جرنلسٹوں کے سامنے کی، کھل کھلا کر بات کی. اور پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ بھئی آخر شہباز شریف صاحب کو ایسی کیا ضرورت پیش پڑ گئی؟ تو بھئی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، بہت بڑے بڑے اخباروں میں بڑے بڑے صحافی، اور یہ وہ صحافی ہیں جن کو شہباز شریف نے انٹرویو نہیں دیا. اب ہو سکتا ہے اس ویلاگ کے بعد انٹرویو دے دے، ان کو انٹرویو نہیں دیا، لیکن ان بڑے بڑے اخبار کے بڑے بڑے صحافیوں نے یہ لکھا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے یہ آفر کرائی تھی اسٹیبلشمنٹ کو کہ میرے سے اچھا بندہ آپ کو نہیں مل سکتا، آپ میرے پر ہی آمین پڑھیں. اگر آپ کہیں گے تو آپ کے حکم پر، آپ کی خاطر آئین بھی پھاڑنے کو تیار ہوں. جی ہاں. اب آپ مجھے بتائیں کہ جب یہ باتیں، یہ جو ساری میں آپ سے کر رہی ہوں، یہ باتیں جب نواز شریف تک پہنچی ہوں گی، یہ باتیں جب مریم نواز تک پہنچی ہوں گی، کیا وہ یہ باتیں سن کر خوش ہوں گی؟ کیا ان لوگوں کا یہ پوائنٹ آف ویو ہوگا؟ ٹھیک ہے، مانا ان کا بھی پوائنٹ آف ویو ووٹ کو عزت دو نہیں ہوگا، بیکاز چاچو جی نے ووٹ کو عزت دو کیا اپنی عزت بھی جو ہے وہ ختم کر دی کہ جی جو سر کہیں گے ہم وہ کریں گے، جو ریاست کہے گی ہم وہ کریں گے. تو ایسے میں نظریہ تو ختم ہو گیا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ 9 مئی کے واقعات کو لے کر کے ابھی آگے سیاست کریں گے، کیونکہ انہوں نے اپنا بیانیہ خود اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا. اور ہر جمہوریت پسند شخص، میں جمہوریت پسند شخص ہوں، ہر وہ ورکر جو کہ جمہوری ورکر ہے، اس کو کیا یہ سن کر اچھا لگا ہوگا کہ ایک جمہوری لیڈر یہ کہے کہ مجھے فخر محسوس ہوتا ہے کہ جی میں 30 سالوں سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں، اور اگر آپ کہیں تو آپ کے حکم کی خاطر میں آئین کو پھاڑ دوں. اس ملک کے اندر تو لڑائی یہی ہے نا. ڈکٹیٹر کو ڈکٹیٹر کیوں کہا جاتا ہے اور ڈکٹیٹر کو برا کیوں سمجھا جاتا ہے؟ حالانکہ فوج ہمارے سر کا تاج ہے، ہم فوج کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لیکن وہ ڈکٹیٹرز جو سیاست میں آ جاتے ہیں ان کو اس لیے قدر کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا کیونکہ وہ آئین کو پامال کرتے ہیں. تو اگر ایک سویلین
لیڈر جیسے شہباز شریف ہے، اگر وہ یہ بولیں گے کہ آپ کی خاطر میں آئین کو پھاڑنے کے لیے تیار ہوں، تو ان کی عزت ہوگی؟ کیا بات کرتے ہیں؟ تو بھائی نواز شریف ہو گئے ہیں ناراض، اور وہ اس لیے ناراض ہو گئے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب جو ہے وہ نواز شریف کو بائی پاس کر کے ڈائریکٹ ہو گئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ آفریں ڈائریکٹ کرائی جا رہی ہیں۔ اب نواز شریف کو منانے کے لیے شہباز شریف جا رہے ہیں جی لندن۔ مجھے نہیں پتا کہ نواز شریف کو وہ منا پائیں گے کہ نہیں منا پائیں گے۔ دیکھیں نا، کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے کہ ایک طرف شہباز شریف صاحب کو فل ٹائم چکا جا رہا ہے، فل ٹائم ان کو پروٹوکال دی جا رہی ہے، حالانکہ وہی پارٹی ہے، پارٹی کے پریزیڈنٹ وہی ہیں، تاحیات قائد تو نواز شریف ہے نا، ووٹ تو آج بھی نواز شریف کا ہے، لرزتا ہے پورا پاکستان نواز شریف کے نام سے اس ٹائم پر۔ لیکن کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے کہ شہباز شریف کو یہ وافر پروٹوکال اور ان کا ایک گریسفل ایگزٹ، وہ جو ویڈیو چل رہی ہے، میں نے خیر ٹویٹ بھی کی ہے کہ گڈ بائیز آر ہارڈ بٹ دس ون از اے گریسفل گڈ بائی، کیونکہ وہ ایسے شارٹس لگائے گئے، اس طرح سے ویڈیو بنائی گئی کہ جی شہباز شریف نے چکو، گیم چک کے رکھو۔ تو وہ جو تاحیات قائد ہے اس کے پاکستان آنے کے لیے جو ہے لالے پڑے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں خواجہ آصف صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ بھائی جب تک ایشورنس نہیں مل جاتی، جب تک زیرو رسک نہیں ہو جاتا عدلیہ کی طرف سے، تب تک تو ہم نواز شریف کو نہیں بلا سکتے۔ کس منہ سے یہ بات کر رہے ہیں؟ یہ کھلا تضاد ہی ہے۔ پارٹی کو نواز شریف نے یہاں لا کے کھڑا کیا۔ شہباز شریف کی پرفارمنس ایز اے چیف منسٹر تب اچھی ہوا کرتی تھی جب نواز شریف وزیر اعظم ہوا کرتے تھے۔ نواز شریف گیا، پرفارمنس بھی گئی۔ پیٹرول کدھر کھڑا ہے؟ اوپر سے میں صدقے جاؤں، رانا ثناء اللہ صاحب آ کے کہتے ہیں مہنگائی ہم نے نہیں کی ہے، تو بھئی کس نے کی ہے؟ ہاں آپ نے تو نہیں کی ہے، مریم نواز صاحبہ کے چاچو نے کی ہے، اور وہ آگے بھی کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اینی ویز جی، یہی بس خبریں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملیں گے، کیونکہ نگراں حکومت کا پہلا دن کچھ حاصل نہیں ہوا نگراں حکومت کے حوالے سے، کیونکہ نگراں وزیر اعظم تو آ گئے ہیں، کابینہ کا ابھی تک انتظار ہے۔ جب تک میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں تب تک کابینہ کے نام اناؤنس نہیں ہوا ہے، لیکن میرے پاس ایک چھوٹی سی خبر ہے۔ خبر یہ ہے کہ اعلان جو جلد متوقع ہے، اور اس جو اعلان میں جن لوگوں کے نام لیے جائیں گے، نام نوٹ ڈاؤن کر لیں: جلیل عباس جیلانی، شعیب سٹل، احسن بھون، سرفراز بھگٹی اور ذوالفقار چیمہ۔ اس کے علاوہ ایک معروف بینکر ہیں سلطان علی، ان کو نگراں کابینہ میں وفاقی وزیر خزانہ مقرر کرنے کی بھی خبریں ہیں۔ یہ خبر میں آپ کو دے دیتی ہوں، لیکن نگراں حکومت کے آتے ہی جن کا کاؤنٹ ڈاؤن تیزی سے شروع ہو چکا ہے، وہ ہے جی پورا کا پورا گوگی پنکی گینگ اور پورا کا پورا عمران خان کا ٹولہ۔ اس کی کہانی آپ اگلی ویڈیو میں سنیے۔